नसीम शाह, क्रिकेट में आपका कोई काम नहीं है, आप कोई ब्यूटी पार्लर ज्वाइन करो, आप ब्यूटी पार्लर में कोई अच्छा काम कर सकते हैं, वहाँ पे आप पैसे कमा सकते हैं, वो आप कामयाब कर सकते हैं। क्रिकेट में आपका कोई काम नहीं है, क्रिकेट आपकी बस की बात नहीं है। आज फिर से दोस्तों पाकिस्तानी बॉलिंग डेथ में उसकी डेथ हो चुकी है। हम कब से चीख के बोल रहे हैं कि पाकिस्तानी बॉलर डेथ में बॉलिंग नहीं कर पा रहे हैं। आखिरी जब उनके 3-3 ओवर रह जाते हैं, 4-4 ओवर रह जाते हैं, तो वो 10-10 रन, 20-20 रन, 15-15 रन देते हैं। और आज नसीम शाह ने अपने आखिरी ओवर में 21 रन दिए हैं। आज जब नसीम शाह ने अपने पहले 5 ओवर्स किए तो उसमें 20 रन दिए थे, लेकिन उसके बाद जब नसीम शाह ने अपने 5 ओवर किए उसमें दोस्तों उन्होंने 52 रन दिए। यानी आखिरी 5 ओवर में नसीम शाह 52 रन देते हैं, लेकिन फिर भी हम बेवकूफ़ फैंस कहते हैं कि नसीम शाह कमाल का बॉलर है, क्योंकि वो एड्स में आता है, वो बहुत खूबसूरत दिखता है, उनके नखरे हमें बहुत अच्छे लगते हैं, और हम कहते हैं कि नसीम शाह बहुत कमाल की बॉलिंग है। अभी कुछ सालों में हमने कभी अच्छी बॉलिंग देखी नहीं है, इसलिए यही लोग हमें अच्छे लगते हैं। हमारे पास कसम से हमारे पास बहुत ही अच्छे बॉलर्स हैं, हमारे पास दुनिया के लेवल के बहुत अच्छे बॉलर हैं जो कि कंपटीशन कर सकते हैं, मुकाबला कर सकते हैं, हमारे लिए डेथ में अच्छी बॉलिंग कर सकते हैं, लेकिन हम उनको मौका नहीं दे रहे हैं। हम नसीम शाह को मौका देते हैं जो कि ऐसे नखरे करता है जिस तरह की कोई 18 साल की लड़की नखरे करते हैं। जैसे पार्लर में वो जाती है और फिर अपने आप को तैयार करके आती है, सेम उसी तरह नसीम शाह जब मैच खेलने आते हैं तो उसको ऐसा तैयार किया होता है जैसे वो ब्यूटी पार्लर से आ चुका है। तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इन टिक टाक वीडियोस पे ना जाओ कि नसीम शाह वहाँ पे आपको देखते हैं स्लोम लगाया होता है। आज जब नसीम शाह ने एक यारकर किया है तो आप सब उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो चुके होंगे कि नसीम शाह ने कितनी अच्छी यारकर की है। लेकिन दोस्तों आप लोग उनके आखिरी 5 ओवर तो देख ले कि उसमें इसने कितनी घटिया बॉलिंग की है। हम लोग क्रिकेट को देखते हैं तो इन लोगों की वजह से नहीं देखते, नसीम शाह की वजह से नहीं देखते, रिजवान की वजह से नहीं देखते, शहीन की वजह से नहीं देखते, हम पाकिस्तान की वजह से क्रिकेट देखते हैं। जब ये लोग नहीं थे फिर भी हम क्रिकेट देखते थे, और जब ये लोग नहीं होंगे फिर भी हम क्रिकेट देखेंगे। तो प्लीज़ इन लोगों को ना देखो, पाकिस्तान क्रिकेट को देखो। जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम में अच्छी परफॉर्मेंस कर सकता है, जिसकी जगह बन सकती है असल में रियल में, उसकी सपोर्ट करो, उसको पाकिस्तान क्रिकेट टीम में लाने की कोशिश करो। मोहम्मद रिजवान, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, लेकिन तुम्हें क्या पता ये क्या होती है। मोहम्मद रिजवान, आज आपने फिर से पाकिस्तान को रुसवा कर दिया है, पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बना दिया है। अब जब आप वापस आएंगे तो आपके पास सिर्फ एक काम बाकी है, क्योंकि आप लोग अपने आप पे तो काम नहीं करते हैं, अपने इम्प्रूवमेंट्स पे तो काम नहीं करते हैं। मोहम्मद रिजवान के पास सिर्फ एक ही काम बाकी है, जब वो पाकिस्तान आएंगे फिर से इस्लामिक स्कॉलर बन जाएंगे, मस्जिदों में जाएंगे, वहाँ पे अच्छी अच्छी तकरीरें करेंगे, और हमारी बेवकूफ़ लोग, उसमें मैं भी हूँ, आप सब भी है, हमारे बेवकूफ़ लोग उससे इम्प्रेस हो जाएंगे कि मोहम्मद रिजवान ने आज फिर से मस्जिद में बयान किया है, बहुत ही अच्छा बंदा है। या मोहम्मद रिजवान कोई बड़े इस्लामी स्कॉलर से मिल जाते हैं, लेकिन मोहम्मद रिजवान हमें धोखा दे रहा है, ये दिखावा कर रहा है। आप लोगों को ये समझना चाहिए, ये सिर्फ इसलिए कर रहा है कि लोग मुझे सपोर्ट करें, उसी वजह से वो पाकिस्तान टीम में अपना जगह बना देता है, क्योंकि इनकी कोई परफॉर्मेंस है ही नहीं। मैंने कहा था कि मोहम्मद रिजवान को ओडीआई की कैप्टनसी से ना हटाओ, साउथ अफ्रीका में उन्होंने अच्छी कप्तानी की है, लेकिन मेरे मुंह में खाक कि मैंने मोहम्मद रिजवान की सपोर्ट की थी। अब मोहम्मद रिजवान, अगर आप में इतनी सी भी गैरत है, आप अपने आप को इस्लामिक स्कॉलर शो करते हैं, आप अपने आप को एक बहुत ही मजहबी इंसान शो करते हैं, मुझे पता है कि आप में कोई गैरत नहीं है, आप ये दिखावे के लिए करते हैं, लेकिन फिर भी अगर इसी वजह से आप में थोड़ी सी गैरत है तो आप कप्तानी छोड़ दें। और आज मुझे इमाद वसीम की वही बात याद आ गई कि जब उन्होंने कहा था, जब इमाद वसीम कराची किंग का कप्तान था, तो उन्होंने कहा था कि अगर मोहम्मद रिजवान की हमारी टीम में जगह नहीं बन रही है, वो नहीं फिट पा रहे हैं हमारे टीम में, तो इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। इमाद वसीम को पता था कि ये पावर हिटिंग नहीं कर सकता है, इसमें एबिलिटी नहीं है कि वो पावर हिटिंग करे, ये 4-5 नंबर में खेले, ये हमें मैच जितवाए, उसको पता था, इसलिए उन्होंने ये बात की थी। और उस वक्त
ہم بیوقوف لوگوں نے اماد وسیم کو بہت ٹرول کیا تھا، لیکن آج اس کی بات سچ ثابت ہو گئی۔ وہ T20 کا پلیئر تو ہے ہی نہیں، وہ تو ہمیں پتہ چل گیا تھا، لیکن آج ہمیں پتہ چلا کہ محمد رضوان ODI کا بھی پلیئر نہیں ہے۔ انہوں نے اس سیریز میں ایک بھی چکا نہیں لگایا ہے دوستو، وہ چکا لگانے کی کوشش ہی نہیں کرتا ہے، وہ بس کہتا ہے کہ میں نے ڈیپ لے کے جانا ہے۔ ابے کتنا ڈیپ لے کے جانا ہے؟ کیا آپ MS دھونی ہے کہ ڈیپ لے کے جاتے ہو؟ وہ فنش کرتا ہے، اپنی شکل دیکھ کے ہے کہ آپ MS دھونی کی طرح فنش کرو گے، ڈیپ لے کے جاؤ گے؟ آپ ڈیپ نہیں لے کے جاتے، آپ اپنے شیل میں جاتے ہیں۔ آپ 40 بالوں پہ 16 رن بنا دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ میں ڈیپ لے کے جانے کی کوشش کرتا تھا، اسی وجہ سے پھر میں آؤٹ ہو گیا جب میں چکا لگانے کی کوشش کر رہا تھا۔ آپ چکا لگانے کی کوشش ہی نہیں کر رہے تھے۔ اس سیریز میں محمد رضوان نے پاور ہٹنگ کی ایک بھی شاٹ لگانے کی کوشش ہی نہیں کی ہے، یعنی ان کی کوئی ارادہ نہیں تھا کہ میں کوئی باؤنڈری لگاؤں۔ تو پلیز آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ یار ان کی سپورٹ نہ کرو، بس ہماری بس ہو چکی ہے۔ بابر اعظم آج پیر سے 9 رن پہ آؤٹ ہو چکے ہیں اور انہوں نے 9 رن 23 بالوں پہ بنائے ہیں، اور یہ رن انہوں نے اپنے پہلے ہی بالوں میں بنا دیے تھے، اور بابر اعظم آج پھر سے پریشر میں آ چکا تھا۔ بابر اعظم آپ اتنے سینئر پلیئر ہیں، آپ 7-8 سالوں سے کھیل رہے ہیں، آپ اتنے پریشر میں کیسے آ جاتے ہیں؟ باقی دنیا کے پلیئرز جیو روٹ، اسٹیو اسمتھ، وراٹ کوہلی، وہ اسی سچویشن کے لیے ایسا لگتا ہے کہ یہ وہ اسی طرح سچویشن کے لیے بنے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن آپ بھی جب بھی اسی طرح کے سچویشن آتے ہیں تو آپ پگھل جاتے ہو، پتہ نہیں آپ کو کیا ہو جاتا ہے، آپ پریشر میں آ جاتے ہو، پھر آپ پرفارم نہیں کر پاتے ہو، پھر آپ آؤٹ ہو جاتے ہو۔ آج آپ پہ ذمہ داری تھی کہ سب آؤٹ ہو گئے، آپ دکھاتے کہ میں ورلڈ نمبر 1 پلیئر ہوں، میں اچھا پلیئر ہوں۔ اگر میں پاکستان کرکٹ ٹیم میں سب سے اچھا پلیئر ہوں تو کیوں میں پاکستان کرکٹ ٹیم میں سب سے اچھا پلیئر ہوں؟ آج آپ دکھاتے، آج آپ سینچری کرتے، آج آپ اپنی ایسی کم بیک کراتے کہ سب کی منہ بند ہو جاتی، ہماری منہ بند ہو جاتی، ہماری منہ کولے کی کولے ہی رہ جاتی کہ بابر اعظم نے کیا کیا ہے، ان ایکسپیکٹڈ کام کیا ہے بابر اعظم۔ لیکن آپ نے کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا ہے، آپ نے وہی محمد رضوان کی طرح ڈرپوک والی کرکٹ کھیلی ہے۔ اگر آپ اسی طرح کرتے رہو گے، اپنے آپ پہ کام نہیں کرو گے اور اسی طرح پرفارمنس کرو گے اور اسی طرح ڈرپوک والی کرکٹ کھیلتے رہو گے تو میری جان ہم سپورٹ نہیں کر پائیں گے۔ ہم کب تک آپ کی سپورٹ کریں گے؟ ہمیں بتائیں، ہم کب تک آپ کی سپورٹ کریں گے؟ نہیں کر پائیں گے ہم، کیونکہ پاکستان جب ہار رہی ہوتی ہے تو ہمیں کچھ نہیں دیکھتا ہے۔ اگر آپ پاکستان کرکٹ ٹیم میں ہیں، اگر ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں تو ہم آپ کی پاکستان کی وجہ سے سپورٹ کرتے ہیں، اور کوئی وجہ بھی نہیں ہے کہ ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو جب آپ پاکستان کو میچز نہیں جتواؤ گے تو ہم آپ کی سپورٹ نہیں کر پائیں گے۔ اب بس ہو چکی ہے۔ اب امام الحق آپ سے ذہین انسان ہے، وہ آپ سے جینیس انسان ہے۔ وہ جب آؤٹ فارم ہو چکا ہے، وہ انگلینڈ چلا گیا، وہ کاؤنٹی کرکٹ چلا گیا، اور وہاں پہ وہ پرفارم بھی کر رہا ہے، اور وہاں پر وہ فارم میں آ چکا ہے۔ ایک میچ میں سینچری کی ہے، اور کل دوسرے میچ میں بھی انہوں نے سینچری کی ہے، اور ایک میچ میں انہوں نے 50 بھی کی ہے۔ وہ اپنے فارم کو واپس لے کے آئے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ کوئی ایسے طریقے کرے، اپنے لیے ایک ایسا مینٹور رکھے کہ وہ آپ کو اسی طرح کی ایڈوائز دے کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے فارم کو واپس لے کے آئے۔ لیکن نہیں، آپ کے ایڈوائزر، آپ کا مینٹور تو آپ کا فادر ہے، بالکل آپ کا فادر آپ کا مینٹور ہے، لیکن وہ پروفیشنلی انہوں نے یہ کام نہیں کیا ہے۔ وہ اسی لیے آپ کا مینٹور ہو سکتا ہے کہ انہوں نے آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے، وہ آپ کا اصل میں مینٹور نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے لیے ایک مینٹور لانا ہی پڑے گا، آپ کو اپنے لیے ایک مینٹور رکھنا ہی پڑے گا کہ وہ آپ کے ساتھ کام کرے، وہ آپ سے یہ ڈرپوک والی کرکٹ نکال دے۔ جو محمد رضوان نے ڈرپوک والی کرکٹ کی زہر آپ سب کو دیا ہے وہ آپ سے نکال دے۔ کوئی نہ کوئی آپ کے لائف میں آنا چاہیے جو کہ آپ سے یہ زہر نکلوا دے، پلیز۔